गुड मॉर्निंग। खुदावंद के ज़िंदा और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर नदीम मैसी और आज हम कैलवरी एवेंजेलिकल अपोलोजेटिक सोसाइटी के प्लेटफॉर्म से अपनी डिवोशनल सीरीज़ कलाम के साथ को जारी रखते हुए पैदाइश के दूसरे बाब को पढ़ेंगे, सुनेंगे और फिर उस बाब में से सादा सी रूहानी तफसीर के ज़रिए से अपने लिए ख़ास पैगाम को सुनेंगे। तो आइए सबसे पहले पैदाइश 2 बाब को पढ़ते हैं। सो आसमान और जमीन और उनके कुल लश्कर का बनाना खत्म हुआ और खुदा ने अपने काम को जिसे वो करता था 7वें दिन खत्म किया और अपने सारे काम से जिसे वो कर रहा था 7वें दिन फारिग हुआ। और खुदा ने 7वें दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया, क्योंकि उसमें खुदा सारी कायनात से जिसे उसने पैदा किया और बनाया फारिग हुआ। ये है आसमान और जमीन की पैदाइश जब वो खल्क हुए, जिस दिन खुदावंद खुदा ने जमीन और आसमान को बनाया। और जमीन पर अब तक खेत का कोई पौधा न था और न मैदान की कोई सब्जी अब तक उगी थी, क्योंकि खुदावंद खुदा ने जमीन पर पानी नहीं बरसाया था और न जमीन जोतने को कोई इंसान था, बल्कि जमीन से कोहर उठती थी और तमाम रुए जमीन को सैराब करती थी। और खुदावंद खुदा ने जमीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। और खुदावंद खुदा ने मशरिक की तरफ अदन में एक बाग लगाया और इंसान को जिसे उसने बनाया था वहां रखा। और खुदावंद खुदा ने हर दरख्त को जो देखने में खुशनुमा और खाने के लिए अच्छा था जमीन से उगाया और बाग के बीच में हयात का दरख्त और नेकोबद की पहचान का दरख्त भी लगाया। और अदन से एक दरिया बाग के सैराब करने को निकला और वहां से 4 नदियों में तकसीम हुआ। पहली का नाम फैसून है, जो हवीला की सारी जमीन को जहां सोना होता है घेरे हुए है और इस जमीन का सोना चौखा है और वहां मोती और संगे सुलेमानी भी हैं। और दूसरी नदी का नाम जेहून है, जो कूश की सारी जमीन को घेरे हुए है। और तीसरी नदी का नाम दजला है, जो असूर के मशरिक को जाती है। और चौथी नदी का नाम फरात है। और खुदावंद खुदा ने आदम को लेकर बागे अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगहबानी करे। और खुदावंद खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेकोबद की पहचान के दरख्त का कभी न खाना, क्योंकि जिस रोज तूने उसमें से खाया तू मरा। और खुदावंद खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं इसके लिए एक मददगार उसकी मानद बनाऊंगा। और खुदावंद खुदा ने कुल दश्ती जानवर और हवा के कुल परिंदे मिट्टी से बनाए और उनको आदम के पास लाया कि देखे कि वो उनके क्या नाम रखता है। और आदम ने जिस जानवर को जो कहा वही उसका नाम ठहरा। और आदम ने कुल चौपायों और हवा के परिंदों और कुल दश्ती जानवरों के नाम रखे, पर आदम के लिए कोई मददगार उसकी मानिंद न मिला। और खुदावंद खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और वो सो गया। और उसने उसकी पसलियों में से एक को निकाल लिया और उसकी जगह गोश्त भर दिया। और खुदावंद खुदा उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया। और आदम ने कहा कि ये तो अब मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए वो नारी कहलाएगी, क्योंकि वो नर से निकाली गई। इस वास्ते मर्द अपने माँ बाप को छोड़ेगा और अपनी बीवी से मिला रहेगा और वो एक तन होंगे। और आदम और उसकी बीवी दोनों नंगे थे और शर्माते न थे। पैदाइश 2 बाब की आउटलाइन कुछ इस तरह से है। 1 से 3 आयात तख्लीक की तकमील, आराम का दिन यानी पहला सबत। 4 से 7 आयात तख्लीक के तरीक़ाकार के बारे में मज़ीद मालूमात। 8 से 14 आयात बागे अदन का लगाया जाना और इसका महल वकू। 15 से 17 आयात आदम को बागे अदन में रखा जाता है ताकि बाग की बागबानी करे। 18 से 20 आयात आदम जानवरों के नाम रखता है। 21 से 25 आयात औरत की तख्लीक और शादी के पाक बंधन का आगाज। इस बाब के अंदर आदम और हवा की तख्लीक के हवाले से हमें मज़ीद तफसीलात दी गई हैं और हमें बताया गया है कि खुदा के मंसूबे में उनका मुकाम क्या है। दूसरे बाब का बयान पैदाइश के पहले बाब की तरदीद नहीं करता, बल्कि ये उसकी तकमील करता है। इस बाब में हम इंसान को बहुत सारी सरगर्मियों में मसरूफ़ देखते हैं, तो आइए इस बाब में से 4 अहम बातें सीखते हैं। नंबर 1, आराम।
خدا کی ذات کے حوالے سے جب آرام کی بات کی جاتی ہے تو یہ آرام کسی تھکاوٹ کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنے کام کو مکمل کرنے کے بعد کا جو آرام اور سکون ہوتا ہے، یہاں پہ اس کی بات کی جاتی ہے۔ کلام مقدس میں بڑے واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ خدا تھکتا نہیں ہے۔ آدم نے بھی یقینی طور پر خدا کی رفاقت میں آرام کیا ہوگا اور اپنے خالق کی پرستش کی ہوگی۔ 7واں دن بعد میں سبت کی صورت میں اسرائیل کے لیے اس بات کی علامت بن گیا کہ وہ خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اس ابدی آرام کی علامت بھی بن گیا جو خدا کے لوگ خدا کے ساتھ اور خدا میں ابدی طور پر حاصل کریں گے۔ نمبر 2، کام۔ ہمارے کام کرنے میں اور آرام کرنے میں مناسب توازن ہونا چاہیے۔ انسانی تاریخ 3 اہم ترین باغات کے گرد گھومتی ہے۔ سب سے پہلے باغ عدن، جہاں پر انسان نے ممنوعہ پھل کھایا اور گناہ کیا۔ دوسرے نمبر پر باغ گتسمنے، جہاں پر ہمارے نجات دہندہ نے ہمیں ہمارے گناہوں سے خلاصی دلانے کے لیے موت کا اٹل پیالہ پیا اور صلیب پر جان دینے کے لیے روانہ ہو گیا۔ اور تیسرا خوبصورت باغ کی طرح سجا ہوا شہر مقدس یعنی نیا یروشلم ہے، جہاں پر خدا کے سب فرزند اس کے جلال کو دیکھیں گے اور اس کے ساتھ رہیں گے۔ ابھی یہاں پر یہ سمجھنا بھی بہت ضروری ہے کہ کام کرنا کوئی لعنت نہیں۔ خدا نے آدم کو باغ عدن کی باغبانی اور نگہبانی کا کام سونپا۔ یہ اس وقت آدم کی بھرپور خدمت تھی جو اسے خدا کی طرف سے سونپی گئی تھی۔ خدا کے کھیت میں بہت سارا پھل لانے کے لیے انسان اور خدا مل کر کام کرتے ہیں۔ سینٹ اگسٹن نے کہا ہے کہ جب دعا کرو تو جانفشانی کے ساتھ کرو، اور اپنے ذہن میں یہ بات رکھو کہ ہر ایک کام کی تکمیل کا مکمل انحصار خدا کی ذات پر ہے۔ لیکن جب کام کرو تو یوں جانفشانی سے کرو کہ گویا اگر آپ نے یہ نہ کیا تو یہ ہوگا ہی نہیں۔ نمبر 3، اطاعت یا فرما برداری۔ خدا ہمارا خالق ہے اور اس کے پاس یہ مکمل اختیار ہے کہ وہ ہم پر حکمرانی کرے۔ انسانی بہبود یا انسانی فلاح کی حدود کا تعین محبت کرتی ہے۔ خدا ہمیں اپنی اطاعت کے لیے یا اپنی فرمان برداری کے لیے بلاتا ہے، جو کہ ہمیں بخوشی کرنی چاہیے، یا وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کو خوشی کے ساتھ کریں، نہ کہ مجبوری کے ساتھ۔ خدا ہمیں اپنے فرزند بنانا چاہتا ہے، نہ کہ ایسی مشینیں جو کسی احساس کے بغیر خود کار طریقے سے کام کرتی ہوں۔ آیت نمبر 16 میں مرقوم لفظ بلا روک ٹوک ہماری توجہ اس بات کی طرف لگاتا ہے کہ انسان بہت ساری باتیں بلا روک ٹوک کر سکتا تھا۔ خدا نے اسے بالکل آزاد مرضی دی تھی کہ وہ خدا کی فرما برداری کرے اور اپنی زندگی کو جیے۔ نمبر 4، نام رکھنا۔ اس باب کے اندر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ انسان کا جانوروں کے نام رکھنا دراصل دیگر ساری مخلوقات پر اس کے اختیار کا ایک حصہ ہے، جو اسے اشرف المخلوقات ہونے کی بدولت خدا کی طرف سے عطا کیا گیا تھا۔ انسان نے گناہ کی بدولت اپنے اختیار کو کھو دیا، لیکن خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے اسے وہ اختیار دوبارہ حاصل ہو جاتا ہے۔ آدم نے اپنی جیون ساتھی عورت کا نام بھی خود رکھا۔ اس نے اسے پہلے ناری کہا اور پھر اسے ہوا کہا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے خود ازدواجی زندگی کی بنیاد رکھی تاکہ انسان کو ایک خوبصورت ساتھ مل سکے اور انسان اپنی نسل کو بڑھا سکے۔ ایک طرح سے یہ ازدواجی تعلق مسیح اور کلیسیا کی بھی تصویر کشی کرتا ہے۔ آدم نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس کے لیے اپنے آپ کو گناہ کے سپرد کر دیا، اور اس کے برعکس خداوند یسوع مسیح نے اپنی دلہن کو گناہ سے مخلصی دینے کے لیے اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دیا تاکہ میں اور آپ نجات پا سکیں۔ تو میرے عزیزو، پیدائش کے دوسرے باب میں یہ تھے چند اہم اور سادہ نکات یا کچھ خاص سبق جو میں نے اور آپ نے مل کر سیکھے ہیں۔ خدا سے میری التجا ہے کہ وہ ہمیں عقل، حکمت اور فہم بخشے کہ ہم اس کے کلام کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں اور اپنی زندگیوں کو اس کے کلام کی روشنی میں بسر کریں۔ مجھے امید ہے کہ یہ مختصر ڈیووشنل سیشن آپ کے لیے مددگار ثابت ہوا ہوگا۔ برائے مہربانی اس معلومات کو دوسروں کی مدد کے لیے استعمال کریں، اور آپ اس کو ایسا اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کر کے بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے اور میری ساری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ خدا حافظ۔